बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क्या हाल है व्यूज़? आप सब खैरियत से हैं? ठीक ठाक। अल्लाह ताला आप सबको अपने फ़रमान में रखे। नया साल मुबारक हो 2024। अल्लाह ताला हम सब के लिए ये साल जो है, ये साल नौ जो है, ये सब के लिए मुबारक फरमाए और हम सब के लिए बाइस रहमत हो। तो आजकल जैसा आप जानते हैं कि जो मौसम सरमा है वो अपने अरूज पे है और आजकल सर्दी की शिद्दत जो है वो बहुत ज़्यादा जो है वो हो चुकी है और टेम्परेचर जो है वो काफ़ी हद तक जो है वो कम हो चुका है। तो इससे ये है कि कबूतर जो है ख़ास तौर पे जो ब्रीडिंग फ्लॉक होता है, जो ब्रीडिंग वाले जो हमारे कबूतर हैं, वो काफ़ी ज़्यादा इससे जो है मुतासर होते हैं। तो इसमें जो है पहला तो ये है कि सख्त सर्दी में कबूतरों को अमूमन जो है वो ये फाउल कुराइदा जिसको कहते हैं, ये हो जाता है। कुराइदा से मुराद ये दो किस्म का होता है। एक तो ये है कि इसमें कबूतर जो है उसको आम नज़ला ज़ुकाम होता है और कबूतर जो है वो अपना मुंह खोलता है, ऐसा लगता है जैसे वो सांस जो है वो मुश्किल से ले पा रहा है। और दूसरी जो सूरत इसकी होती है उसमें यह है कि आंखों में पानी आ जाता है, आंखें सूज जाती हैं और कबूतर की आंखें जो हैं वो ख़राब होना शुरू हो जाती हैं, चाहे वो बच्चे हों या बड़े बड़े कबूतर हों। अमूमन ये जो कुराइदा है ये बच्चों को काफ़ी ज़्यादा अफेक्ट करता है और बड़ों को भी अफेक्ट करता है जी, जो बड़े कबूतर होते हैं। तो इसके लिए अगर तो कबूतर जो है वो उसको सांस लेने में दिक्कत हो रही है, यानी वो मुंह खोलता है बार बार और मुश्किल से सांस लेता है, तो मेरे तजर्बे के मुताबिक जो है इसको जो मैंने बड़ी एक इसमें एक इफ़ेक्टिव जो मेडिसिन पाई है वो क्लेरासिड है, टैबलेट है और बेट्रीसोल है। तो इसमें ये है कि क्लेरासिड टैबलेट 500 mg की होती है, तो इसके आप जो है वो 10 हिस्से कर लें और जो बेट्रीसोल टैबलेट है ये इसके 2 हिस्से कर लें। तो ये जो है एक एक जो 10वां हिस्सा है क्लेरासिड टैबलेट का और आधी बेट्रीसोल। ये आप अगर कबूतर नॉर्मल जो है वो लग रहा है कि इतना ज़्यादा बीमार नहीं है, तो उसके लिए ये है कि दिन में एक मरतबा इस्तेमाल करें जो क्लेरासिड 10वां हिस्सा और बेट्रीसोल जो है वो आधी आधी टैबलेट। और अगर कबूतर ज़्यादा बीमार आप लग रहा है कि उसको सांस लेने में बहुत ज़्यादा दुश्वारी पेश आ रही है, तो और नज़ला ज़ुकाम है और पानी भी बह रहा है उसकी नाक से, तो वो उस ये है कि एक क्लेरासिड जो है ये 10वां हिस्सा सुबह और बेट्रीसोल हाफ जो टैबलेट है, और शाम को भी जो है ये 10वां हिस्सा क्लेरासिड टैबलेट और बेट्रीसोल जो है वो आधा हिस्सा। तो ये इंशाल्लाह 3 से 5 दिन आप कोर्स करवाएं तो इससे इंशाल्लाह बहुत इससे फ़र्क पड़ेगा और कबूतर जो है वो जो है बिल्कुल तंदुरुस्त हो जाता है जी। दूसरा जो इसमें यह है कि कबूतरों को जो आँखों की प्रॉब्लम होती है, तो इसमें आंखें सूज जाती हैं जैसा मैंने पहले अर्ज़ किया। तो इसमें यह है कि एक तो टाइलोपिन जो ये इंजेक्शन मिलता है, ये वेटरी का इंजेक्शन है, तो इसके जो है कुछ जो है 1 से 2 कतरे आंखों में डालें और इसके साथ अगर आंखें जो है सूज गई हैं तो इसमें जो है वो ये जो अपने टैबलेट है लेफ्लॉक्स, इसके भी आप 10 हिस्से कर लें और एक हिस्सा जो है वो लेफ्लॉक्स दे दें और बेट्रीसोल के और ये जो टाइलोपिन है इसका 1 से 2 कतरे आप डेली डालें, तो ये कबूतर जो है 3 से 5 दिन में बिल्कुल इंशाल्लाह आंखें जो है वो क्लियर हो जाएंगी। तो इसमें जो दूसरा ज़्यादा जो बीमारी हमलावर होती है कबूतरों को, ये सर्दियों के जो पीक पे सीज़न जब होता है, तो इसमें एक तो कबूतर जो है वो फूल जाते हैं। आमतौर पे आपने देखा होगा कबूतर पर फुला लेते हैं और सुस्त होकर बैठ जाते हैं, तो इसमें ये जो है ये बुखार की इलामत होती है। और दूसरी जो चीज़ है वो कबूतर जो है वो दाना हज़म करना छोड़ जाते हैं, वो उनके पोट में जो है वो दाना होता है और वो हज़म नहीं हो रहा होता।
اور تیسری جو چیز ہے وہ کبوتروں کو کینکر بھی شروع ہو جاتا ہے، یعنی گلے کا زہر بار جو ہے وہ کبوتروں کو یہ سخت سردی میں یہ بھی شروع ہو جاتا ہے۔ تو ان تینوں جو بیماریاں ہیں اس کے لیے میں آپ کو اپنے تجربے کے مطابق جو ہے وہ بتا رہا ہوں کہ اس میں جو ہے 4 قسم کے سیرپ جو ہے وہ آپ ملا کے رکھ لیں۔ ایک جو ہے وہ فلیجل لے لیں، دوسرا سیرپ جو ہے وہ آپ اموکسل لے لیں جی، تیسرا جو ہے وہ آپ پیناڈول لے لیں، اور چوتھا سیرپ جو ہے وہ آپ لیڈرپلیکس لے لیں جی۔ تو یہ ان کو جو ہے یہ چاروں سیرپ آپس میں ملا لیں۔ اموکسل جو ہے وہ پاؤڈر فارم میں ہوتا ہے، تو اس میں اتنا پانی ڈالیں جہاں تک نشان لگا ہوتا ہے، اور یہ منرل واٹر استعمال کریں یا ڈسٹل واٹر استعمال کریں۔ تو یہ جب مکسچر بن جاتا ہے تو اس کا 1 cc یہ مکسچر لے کے، اور اس میں 4 cc جو ہے وہ پانی آپ شامل کر لیں، اور یہ کبوتر کو صبح شام دیں، تو انشاءاللہ یہ تینوں بیماریاں جو ہیں ان کے لیے کافی یہ افیکٹو رہتا ہے جی، اور میرے تجربے کے مطابق جو ہے اس سے بہت افاقہ ہوتا ہے جی، اور کبوتر جو ہے وہ بالکل انشاءاللہ اس سے جو ہے وہ ٹھیک ہو جاتا ہے۔ اس میں سخت سردی میں کبوتر جب بعض دفعہ اس کو ہم کہتے ہیں نا پنجابی میں، کبوتر جو ہے وہ ٹھنڈ کھا جاتا ہے، تو جب اس کو سردی کبوتر کو بہت زیادہ افیکٹ کر رہی ہوتی ہے تو کبوتر جو ہے وہ سوکھنا شروع ہو جاتا ہے اور بالکل سست ہو جاتا ہے، تو وہ کھانا پینا بھی جو ہے وہ کبوتر چھوڑ دیتا ہے، چاہے وہ بچہ ہو یا بڑا ہو، اور خاص طور پہ بچے جو ہیں اس سے بہت زیادہ جو ہے متاثر ہوتے ہیں۔ تو اس کا جو میرے تجربے کے مطابق جو ہے بڑا جو افیکٹو اس کا ایک پر اثر جو ہے وہ علاج جو ہے اس میں یہ ہے کہ فلیجل آپ انجیکشن لے لیں، یا آپ میڈیکل سٹور سے مل جاتا ہے جی، اور دوسرا جو ہے وہ نوویڈیٹ انجیکشن لے لیں۔ تو یہ دونوں انجیکشن جو ہے یہ آپ لے کے تو 1 cc کی سرنج لے لیں، یہ جو ہے انسولین سرنج ہوتی ہے، تو اس کا ایک سی سی کی سرنج کا ایک حصہ جو ہے وہ فلیجل انجیکشن لے لیں، اور ایک حصہ جو ہے وہ نوویڈیٹ انجیکشن لے لیں، اور یہ کبوتر جو ہے اس کے جو پیٹ ہے اس کے اوپر لگائیں، تو اور انٹرامسکر لگائیں یعنی گوشت کے اندر لگائیں، اور چھوٹی جو اس کی سوئی ہوتی ہے یا نیڈل جو ہے وہ استعمال کریں۔ تو یہ دن میں ایک مرتبہ ہی کافی ہوتا ہے، یہ 2 سے 3 دن اگر آپ لگائیں گے تو انشاءاللہ اس سے کافی حد تک جو ہے وہ کبوتر صحیح ہو جاتا ہے جی۔ تو اس کا یہی ہے کہ میں نے پہلے ایک سیشن میں آپ کو جو ہے وہ تفصیل سے بتایا تھا کہ کبوتروں کو جو ہے وہ سردی سے جو ہے کیسے ہم اس کا بچاؤ کر سکتے ہیں، اور ان کی خوراک جو ہے وہ ہم سردیوں میں کون سی استعمال کر سکتے ہیں۔ تو انشاءاللہ ایک تو یہ ہے کہ اس سے کبوتر صحت مند رہتے ہیں، اگر اس طرح کی بیماریاں آ جاتی ہیں جیسے کہ میں نے ابھی عرض کیا، تو اس میں یہ ہے کہ یہ جو ان کا جو ٹریٹمنٹ ہے وہ آپ اس طرح کر سکتے ہیں جس طرح میں نے آپ کو جو ہے وہ بتایا۔ تو میں امید کرتا ہوں کہ انشاءاللہ اس سے جو ویورز ہیں میرے وہ ان کو جو ہے ان سے انشاءاللہ ضرور فائدہ ہوگا، اور جو بڑے چونکہ ہم سب کا شوق جو ہے بڑا قیمتی ہے، اور کبوتر ہمارے نزدیک جو ہے بڑی اہمیت رکھتے ہیں، تو اس لیے ان کبوتروں کو جو کہ ہمارا ایک بہت یعنی قریبی ایک یا بڑا اچھا ایک شوق ہے، تو اس کو بچانے کے لیے اور کبوتروں کو جو ہے بیماریوں سے بچانے کے لیے یہ طریقہ کار جو ہے وہ ہم استعمال کر سکتے ہیں۔ آپ میرے تمام جو ویورز ہیں وہ ونس اگین سال نو کی مبارک ہو، اور یہ سال جو ہے